अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है डॉक्टर उमर मुर्तज़ा। आजकल के एडवांस दौर के अंदर जिस वक्त इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है और बच्चों का भी एक्सेस यानी कि उनकी पहुंच इंफॉर्मेशन तक बहुत ज़्यादा है, आया मोबाइल के ज़रिए हो, आया किसी और डिवाइस के ज़रिए, कंप्यूटर के ज़रिए या न्यूज़ के या टीवी के ज़रिए, तो इस इंफॉर्मेशन की वजह से कुछ मसाइल ज़्यादा आ रहे होते हैं घर के अंदर, और लोगों को ये नहीं समझता। ख़ास तौर पे हमारे माशरे के अंदर कुछ ऐसे मामलात हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जिनकी वजह से बच्चों का ताल्लुक़, बच्चों का जो कनेक्शन है अपने वालिदैन से दूर होता जाता है। अब उसकी नताइज आपकी नफ्सियाती या ज़हनी अमराज की वजह भी बन सकते हैं। उनकी वजह से बच्चे की अंदर एक खौफ भी आ सकता है। बच्चे की साथ क्या गुजर रहा है वो जब वालिदैन को नहीं पता होता, और वो जब उसको नज़रअंदाज करते हैं ये सोचते हुए कि शायद ये एक इसकी उम्र के तकाज़े हैं या इसकी उम्र के साथ एक चीज़ चल रही है, उसका नतीजा बाद में बहुत ख़राब होता है। बाज़ दफ़ा बच्चे के रवैये में बहुत ज़्यादा तब्दीली आ जाती है, ख़राबी आ जाती है, उनके ताल्लुकात ख़राब होने लगते हैं, उनकी स्टडीज़ पे इफ़ेक्ट होता है, उनका रुझान तब्दील होता है, उनके लिए लोगों के साथ बात करना, लोगों के सामने जाना ये मुश्किल हो जाता है, उनके लिए किसी चीज़ पे स्टैंड लेना मुश्किल हो जाता है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि घर के माहौल से शुरू होती हैं। अब मैं काफ़ी दफ़ा हमारे पास जो लोग आते हैं वो अपने बच्चों को लेके आते हैं और वो कहते हैं कि जी बच्चा बात नहीं सुनता, या बच्चा एहतराम नहीं करता, बच्चा ख्याल नहीं रखता, बच्चा बाहर चला जाता है, देर से आता है। अब उनको बाज़ दफ़ा में सख्त अल्फाज इस्तेमाल करने पड़ते हैं उनको समझाने के लिए, क्योंकि वो सब कुछ समझते हैं कि सारा कुछ बच्चे की गलती है। लेकिन काफ़ी जगहों पे वालिदैन की गलती भी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि जिस वक़्त उस बच्चे को आपकी ज़रूरत थी, जिस वक़्त उस बच्चे को आपके ताल्लुक़ की ज़रूरत थी, आपकी साथ कनेक्शन की ज़रूरत थी, या आपके सवाल उसके सवालात के जवाबात की ज़रूरत थी, आपने वो नहीं दिए, आप उस वक़्त मौजूद नहीं थे, आपने उस वक़्त उसको रद्द कर दिया, और वही चीज़ें जब उसको किसी और जगह से मिली तो उसका यकीन दूसरी जगह पे ज़्यादा बना। इसकी मिसाल ऐसे है कि हमारे यहाँ अगर कोई बच्चा कोई सवाल कर दे, कोई पेचीदा सवाल हो, कोई मुश्किल सवाल हो, तो हमारे यहाँ उसको कहा जाता है भाई तुम ये कैसे सवाल कर रहे हो, क्यों सवाल कर रहे हो, ऐसे सवाल नहीं करता, बहुत बुरी बात है, बहुत गलत बात है, ये हराम है, ऐसे सवाल नहीं करते, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। बच्चे को रद्द कर देते, आया वो छोटा हो दरमियाना हो। लेकिन इसमें हमें ये सोचना है कि एक बच्चे ने इतनी हिम्मत बनाई और इतनी एक उम्मीद लगाई कि आपसे वो सवाल पूछे, उसने एक कॉन्फिडेंस पैदा किया अपने अंदर, और उसके अंदर एक तजस्सुस था, उसके अंदर एक क्यूरोसिटी थी उस सवाल के बारे में, तो उसने आपसे पूछा। और अगर आप उसको रद्द कर देंगे, उसकी क्यूरोसिटी, उसकी तजस्सुस, उसको उसका जवाब मिलना ना मिला तो वो उसका ख़त्म नहीं होगा, लेकिन उसके लिए एक ये चीज़ होगी कि यार ठीक है नहीं पूछते। लेकिन वो अगर किसी और से पूछेगा, अब वो बंदा किस से पूछता है, मोस्टली वो घर से बाहर के लोगों से पूछता है, ठीक है। अब वो अगर उसको अच्छा या बुरा जवाब दे देते हैं, रद्द नहीं करते, अब वो अच्छा बताते हैं या बुरा बताते हैं और वो मान लेता है, या उसको अगर वो अच्छा बताते हैं या सही भी बताते हैं उसको वो समझ आ जाती है, तो उसका ट्रस्ट किसके ऊपर ज़्यादा बनेगा, अपने घर के बड़ों के ऊपर जिन्होंने उसको रद्द कर दिया, या उनके ऊपर जिसने उनको उस सवाल का जवाब दिया, मुतमईन किया। ये एक चीज़ नज़र आने में बहुत छोटी लगती है, लेकिन ये बच्चों के अंदर, आपके अंदर, बच्चों के अंदर जो है दूरियां पैदा कर सकती है। हमारे यहाँ सवाल का रुझान ही नहीं है, बच्चे को सवाल पूछने की इजाज़त ही नहीं है। सवाल पूछे तो उसको डांट दिया जाता है, चुप करा दिया जाता है। अब बच्चों के लिए ये ज़रूरी है कि उनकी इस चीज़ को और अप्रिशिएट किया जाए कि वो सवाल पूछें, उस सवाल पूछ के उनकी
کی سوال کا جواب مطمئن کیا جائے، کیونکہ یہ چیز ان کی گروتھ کو بہتر کرتی ہے، ان کو اور بہتر بناتی ہے، اور اس کے لیے ان کے جو ذہن ہے ان کو کریٹیو بناتی ہے۔ ایک تو یہ بہت بڑا ہمارے ہاں مسئلہ ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جس کی وجہ سے ہماری جو نیو جنریشن ہے اس کے اندر کافی کیوروسٹی اور وہ جو تعلق کے اندر کنیکشن کے اندر دوری آتی ہے۔ اب وہی چیزیں انٹرنیٹ پہ، ٹک ٹاک پہ یا یوٹیوب پہ وہ اگر سرچ کرتے ہیں اور ان کو کچھ اور جواب ملتا ہے تو ان کا ٹرسٹ اس سائٹ پہ زیادہ بنتا ہے، اور وہ پھر آپ کے ساتھ اگلی مرتبہ پوچھنے سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ کے علاوہ جو ان کے پاس ریسورسز ہیں ان کو استعمال کیا جائے، اور اس کا نتیجہ لانگ ٹرم میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ پھر ایک اور بات ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر افسوس کی بات یہ ہے کہ والدین ناراض ہوتے ہیں تو اس میں ہم نہیں کچھ کر سکتے۔ والدین کی ایک مسئلہ یہ ہے میجورٹی کہ ان کو غصہ، ان کو پریشانی کسی اور چیز کی ہوتی ہے اور وہ نکلتی ہے بچوں کے اوپر۔ بات کوئی اور ہوتی ہے اور سامنے جو شکار بنتا ہے وہ بچے بنتے ہیں، بچوں کو مارا جاتا ہے، بچوں کو سختی کی جاتی ہے، غصہ کیا جاتا ہے۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ بچے ہیں، بچوں کے اوپر، بچوں کے لیے والدین اسی طرح ہیں کہ وہ ان کے لیے والدین کی آپس کی لڑائی ایسی ہے جس طرح وہ ایک جنگ کے میدان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کے لیے والدین کا غصہ ایسے ہی ہے کہ وہ جیسے ایک ان کا خوفناک منظر میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیفیت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر تو بچے کو بار بار ڈانٹا جائے یا آپ کس جگہ پہ کام کرتے ہو اور ہر وقت اس جگہ پہ شور ہو، غصہ ہو، آپ کے اوپر پریشر ہو، کیا آپ کو پسند آئے گا؟ جس طرح آپ کو وہ چیز پسند نہیں آئے گی، اور جس طرح اس کا وقت گزرنے کے ساتھ آپ کے اوپر منفی اثر پڑے گا، آپ کی ذہنی صحت پہ منفی اثر پڑے گا، آپ کے اندر اور مسائل نکلیں گے، آپ کو تھکاوٹ، آپ کو غصہ، چڑچڑاپن زیادہ ہوگا۔ بچوں کے اندر بھی وہ چیز ہوتی ہے۔ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کسی نہ کسی کے ساتھ ذکر کر سکتے ہیں، آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، آپ دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، آپ باہر کسی چیز کے ساتھ نکال سکتے ہیں، آپ گھومنے جا سکتے ہیں۔ بچے یہ نہیں کر سکتے۔ بچوں کے پاس کوئی نہیں ہے جس کے ساتھ بات کرے۔ اور پھر وہی بات جس طرح میں نے پہلے بولا، بچے اگر اس بارے میں پوچھتے ہیں تو الٹا ان کو اور ڈانٹ پڑتی ہے یا مار پڑتی ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچے آخر میں کہتے ہیں کہ زیادہ کیا ہوگا، مار پڑے گی، خیر۔ اور جب ان کو موقع ملتا ہے، جب وہ اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو بہتر کر سکیں یا ان کے پاس کوئی موقع ہوتا ہے، راستہ ہوتا ہے، تو وہ اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں اور وہ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں اس ماحول سے۔ وہ آپ کو اچھا لگے یا برا لگے، اس وقت اس بچے کی غلطی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اس ماحول میں، اس کیفیت میں رہ کے تنگ ہو چکا ہوتا ہے۔ اور یہی چیزیں پھر آپ کی جو سٹریس ہے کسی بھی قسم کی بیماری کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ جب بچہ گھر کے ماحول سے نکلتا ہے تو وہ باہر گندے ماحول میں نشے کی طرف بھی جا سکتا ہے، اور چیزوں کی طرف بھی جا سکتا ہے، جیسی کمیونٹی اس کو ملے گی۔ تو ہمیں اس چیز کا سمجھنا پڑے گا، اس چیز کو سمجھنا پڑے گا کہ یہ ہمارے گھر سے معاملات کافی شروع ہوتے ہیں، اور سب سے زیادہ ہمیں اپنے گھر پہ فوکس کر کے، اپنی آپ کو بہتر کر کے، ان چیزوں کو بہتر کر کے آگے چلنا ہوگا، اپنے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔